محصلین عزیز، امروز درباره ASP.NET MVC 5 لکچر 2 است که در اینجا براتون کار عملی را شروع میکنم. اول خوب بیان ببینید که شما چطور یک پروژیکت ASP.NET MVC را اید کرده میتنین. ویژوال استودیو را که اید کردی، مین طرفی نیو پروژیکت द न्यू प्रोजेक्ट इंजे में तरफ विजुअल सी शार्प द विजुअल सी शार्प अम द इंजे मौजूद सा ASP.NET वेब एप्लीकेशन या इंजे बक्श वेब र सेलेक्ट को द इंजे भी नहीं मौजूद सा ASP.NET MVC ASP.NET वेब एप्लीकेशन मौजूद सा द इंजे नाम प्रोजेक्ट ना नविष्ट कर द में फॉर एग्जांपल मा मेगम फर्स्ट अंडरस्कोर प्रोजेक्ट इन नाम प्रोजेक्ट मस्ता इरे की ऐड करी بعد از این اینجا مختلف تمپلیتز موجود است. شما امی تمپلیت ها را هم استفاده کرده میتونی. خو در بیگینر لیول ما امی ام تی پروژیکت تمپلیت را میگرم. ایره بگیری و امره امی ام تی اس پی دات نت تمپلیت فولدر های ام وی سی را هم اضافه کو. که اینجا ببین نوشته است اد فولدر اند کور رفرنس فار ام وی سی. فولدر ام وی سی را هم کتی امی پروژیکت تان اضافه کو. اگر ام وی سی را نگرفتی باز اینجا फोल्डर है एम वी सी कति एस पी डॉट नेट मौजूद नमे भाषा अजू खातिर सुमा बैद अमी एम वी सी फोल्डर हारा देंजा एट को एम वी सी में फमी के एम मुखफफ मॉडल अस्ता व्यू मुखफफ व्यू अस्ता व सी के अस्ता ई मुखफफ कंट्रोलर अस्ता अवल बेन भी बिनी मिसले सी शार्प और ई नामे प्रोजेक्ट इताना सा देंजा प्रॉपर्टीज मौजूद असा देंजा रेफरेंस तमाम लाइब्रेरीज दें भी नहीं मौजूद ऐसा सिस्टम डॉट डेटा सिस्टम डॉट कॉन्फ़िगरेशन कुल लगी दें मौजूद ऐसा अवल बेन दें भी नहीं एप अंडर स्कोर डेटा एक फोल्डर मौजूद ऐसा द ई फोल्डर प्राइवेट डेटा तैन मौजूद में बसा दें जब निविष्ट कदम के दिस फोल्डर इज वियर यू पुट योर प्राइवेट डेटा मसलन फाइल आए एक्स एम एल ऐसा या डेटा बेस ऐसा हमारे हर डेटा बेस एसक्यूएल सर्वर ऐसा एसक्यूएल लाइट ऐसा या हर डेटा बेस एक ऐसा फाइल है जिना दहेंज द एप अंडर स्कोर डेटा मौजूद में भाषा दोम दहेंज मौजूद ऐसा एप अंडर स्कोर स्टार्ट शुमा अगर इरे एक्सपेंड को दहेंज बेन भी बिनी दहेंज एक फाइल मौजूद ऐसा बना में राउट कन्फिग डॉट सी एस ई सी एस के ऐसा ई मुखफफी सी शार्प अस्ता वो दहेंज शुमा भी बिनी ई एक क्लास ही सी शार्प अस्ता ना मी अमी क्लास अस्ता राउट कन्फिग अस्ता असलन वक्त के शुमा प्रोग्राम रन कर मेरे نو پروگرام ازینجا یو آر ایل کے ایسا آزامی فائل ریڈ میشا یعنی روٹش کے ایسا دینجا موجود می باشا آلی دینجا دو نو روٹ موجود ایسا یک روٹ اگنور روٹ ایسا کی ای بخاطر ٹریسنگ استفادہ میشا ایر برطن میگم کہ شما چی تو امی ویب سائٹ خود را ٹریس کردہ میتانی و دوم دینجا موجود ایسا روٹس ڈاٹ میپ روٹ ازینجا وقتی که پروگرام تن رن میشه یو آر ال از اینجا رید میشه یو آر ال چی تو رید میشه دینجا برتن اگزامپل دادا اول خو یک نام اصلا نامش کیسا دیفالت است دیفالت ام برتن دینجا تشریح کده یو آر ال چی قسمی است د یو آر ال اول نام کنٹرولر تن می آیا بعد از اون سلیش نام اکشن یعنی نام امو میتھڈ تن می آیا و آی ڈی کیسا اینا اپشنل است ایرم برتن کار میکرم کیره چی تو پیرامیٹر پاس کردہ میتنی آلے بین دینجا بھی بینی نوشتا سا ڈیفالٹ ڈیفالٹ رو دینجا تشریح کدا دینجا گفتا کنٹرولر کہ اول نام کنٹرولر تن میں آیا مثل کہ دینجا برتن ڈیفائن کدا آلے دینجا نام کنٹرولر ما یا کریٹ کدا میرم نام ازونا را ڈیفالٹ میں منم ہوم بعد ازونا سلیش ایکشن دا ایکشن کیسا دینجا بھی بینی نوشتا سا انڈیکس آلے ما یک کنٹرولر کی اضافہ کدم دونجا بائی ڈیفالٹ یک ایکشن ریزلٹ میتھڈ ایڈ میشا بنامی ایکشن و آئی ڈی کیا استا ایرہ برتن گفتم کہ چی استا ای آپشنل پیرامیٹر استا نو آزامی روٹ کنفیگ ڈاٹ سی ایس فائل یو آر ایل اپلیکیشن ایتان دینجا موجود میں باشا دینجا بین بی بینی ای فولڈر ای کنٹرولر استا کہ فیلن دینجا ایچ کنٹرولر یعنی کدام کلاس سی شارپ موجود نیستا اینجا مارڈل استا مارڈل آم فیلن خالی استا دا ویو کیا استا اینجا فائل ہے
एच टी एम एल में आया, यानी यूजर इंटरफेस इतना देंजा मौजूद में भाषा। मिसली के द लेक्चरे त्यूरी वर्तन तशरी के दबुदम के शुमा अगर अमराय ASP.NET MVC रे शामिल करी नो खूबी ए MVC ची असता के यूजर इंटरफेस जुदा में भाषा व बैक एंड इंटरफेस जुदा में भाषा। चे तो कंट्रोलर द अलीहदा फोल्डर मौजूद असा, मॉडल द अलीहदा फोल्डर मौजूद असा व यूजर इंटरफेस यानी फाइल CSS HTML जावास्क्रिप्ट कुल लगी द व्यू मौजूद में भाषा। अवल बेन देंजा यक दाना कंट्रोलर रा इजाफा को राइट क्लिक को एड द एड कैमर देंजे मौजूद असा कंट्रोलर देंजे बिपिनी यक एम्प्टी कंट्रोलर रा बिगिरिन कंट्रोलर के मेग्रेन देंजा डिफॉल्ट नामे कंट्रोलर में आ डिफॉल्ट वो ई कंट्रोलर क्या था ई एक्सटेंशन है शास्ता ई कंट्रोलर क्या था ई रशुमा चेंज ना को बखातर जी कि ई कंट्रोलर इतन अज बेस क्लास कंट्रोलर इनहेरिट में शा मा आले अमी कंट्रोलर खुद नाम में तम होम बाद अज होम क्या था स्पेस आम ना थे अगर स्पेस हम दादी ई एक इनवैलिड कंट्रोलर में भाषा नु दें जाए कंट्रोलर एड कदम बना में होम ओके क्लिक को या कंट्रोलर आली क्रिएट में शा आले भी बिनी एक कंट्रोलर इतन क्रिएट सुधा आले भी बिनी एक कुल की कोड सी शार्प नेम स्पेसेस मौजूद दस्ता नामे प्रोजेक्ट इतन अस्ता अस कंट्रोलर्स क्लास अस्ता होम कंट्रोलर ई आमु क्लास इतन अस्ता ई अस कुजा इनहेरिट सुधा अस कंट्रोलर बरे इनहेरिटेंस भी बिनी डबल डॉट ऐसे फाजा हमेशा देन जाले भी पिने एक्शन रिजल्ट ई ची अस्ता एक्शन रिजल्ट ई एक डेटा टाइप अस्ता के रिटर्न टाइप एज इन अचमी भाषा याक दाना व्यू में भाषा इन जब बाय डिफॉल्ट भी बिने एक मेथड मौजूद है सब नाम है इंडेक्स हमेशा के शुमा इरा चेंज हम कर दा मेथने लेट्स सपोज मा इरा चेंज करना बना में इरा मा चेंज करना बना में इंफॉर्मेशन दुरुस्त अस्ता नाम है मेथड अस्ता रिटर्न टाइप है जी ऐसा रिटर्न टाइप है जी ना या को व्यू अस्ता अगर एक्शन रिजल्ट शुमा चेंज कर मेरे फॉर एग्जांपल माई दमे मानम डेटा टाइप पे जिनारा फॉर एग्जांपल मे मानम बा शिकले स्ट्रिंग दरस ऐसा ई बरे मा ची रिटर्न बकना ई बरे मा याको स्ट्रिंग रिटर्न बकना लेट्स सपोज मा मेगम के बरे मा रिटर्न छवा वेलकम टू ASP.NET MVC अमी एक मैसेज बरे मा डिस्प्ले छवा आले की मा इरा रन कर मेरम बीबीनी आमी कंट्रोलर रन मेशा बरस कंट्रोलर देंजा मेथड इंफॉर्मेशन रन मेशा और शायद के ई बरेमा एरर भी था चूर के आमी इंफॉर्मेशन द यूआरएल मौजूद नेस्ता देंजे बीबीनी बरेमा एरर दादा मेगे द रिसोर्सेज कैन नॉट बी फाउंड आले शुमा इरे अजिंजा दुबारा ओपन करदा में तने नविष्टा को स्लैश नामे कंट्रोलर चेस्ता होम असा स्लैश नामे मेथड ची बुदा इंफॉर्मेशन एंटर को न आले बिपिनी वेलकम टू ASP.NET पूरा डिस्प्ले करा या अगर शुमा में के बाय डिफॉल्ट अमी मेथड खुद ब खुद रन शवा अमी मेथड इंफॉर्मेशन न शुमा अमी इंफॉर्मेशन मेथड इरा बेन कॉपी को नामे मेथड बेन तरफ एप स्टार्ट द रूट कॉन्फिग फाइल बेन देन जब भी ने नाम एक्शन इंडेक्स आस्ता वो दोनों जो नाम एक्शन में अच्छी आस्ता इनफॉरमेशन आस्ता तो देन जब मैं इनफॉरमेशन रहा ऐड कदम आले अगर शुमा इरा एग्जीक्यूट को नो बाय डिफॉल्ट अमो इनफॉरमेशन एग्जीक्यूट मेशा एनजेबी भी नहीं आ रही बाय डिफॉल्ट अमो एग्जीक्यूट शुदा बाद जो एप स्टार्ट नंबर तन गुफ्तम कंट्रोलर मॉडल नंबर तन गुफ्तम यक दिगे मौजूद है सा वेब कॉन्फिग फाइल अजिंजा तमाम एप्लीकेशन कॉन्फिगरेशन फाइल दाइंजा मौजूद में बाशा दाइंजा शुमा चंदिन मेथड हर मेथड रा अगर डिफाइन करी बाजूर चित्तो इस्तेफादा करदा मेथन इन लेट सपोज फेलन दाइंजा यक मेथड मौजूद है सा बना में इंफॉर्मेशन डामी कंट्रोलर मैं एक मेथड दिगर डिफाइन करा मेरा पब्लिक स्ट्रिंग इंफॉर्मेशन ना मेजर मेमनम मेथड रा टू ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज रिटर्न टाइप एजी भाषा फॉर एग्जांपल वेलकम टू सी शार्प दरस आले भी नहीं
एक मेथड इन्फॉर्मेशन आसा, दिगे मेथड बनामे इन्फॉर्मेशन टू आसता. द इन्फॉर्मेशन वेलकम टू एसपी डॉट नेट आसता, द इन्फॉर्मेशन टू वेलकम टू सी शार्प आसता. खूब बाय डिफॉल्ट के रन मेशा अमी इन्फॉर्मेशन द रन मेशा चोरा बखातरे के अगर बी एम द रूट कन्फिग द रूट कन्फिग द यू आर एल द पैरामीटर कुदाम मेथड मुशखस आसता इन्फॉर्मेशन मुशखस आसता ई बाय डिफॉल्ट रन मेशा. अगर मैं अब खैन कि ई दिगा मेथड रन को पूरा अस तरीके यू आर एल रन कर दा मेतनम आले भी बिनी वेलकम टू एस पी डॉट एट एम वी सी एम अदा. अगर मैं मेरे मेथड दोम रन शवा नुबैद मैं यू आर एल चेंज कम यू आर एल किसमी चेंज में शा स्लेश नामे कंट्रोलर स्लेश नामे मेथड चिबुदा इन्फॉर्मेशन टू आले बारे मैं डिस्प्ले करदा वेलकम टू सी शार्प. دوم دینجا دامی روٹ کنفیگ برتن گفتم کہ یک فیلڈ آئی ڈی استا کی ای آپشنل استا. اگر شما در رن ٹائم کدام پیرامیٹر میں تھی پیرامیٹر را کتی سٹرنگ کنکیٹینیٹم کردا میں تنی اور چی تو کردا میں تنی مثلا دینجا مدم دینجا یک تن سٹرنگ ڈیفائن کردم ڈیٹا ٹائپ ایزیر نام ایزیر دادم آئی ڈی آلی ما میگم کہ وہ آئی ڈی کیسا ایر در ریٹرن ٹائپ کنکیٹینیٹ کو آئی ڈی را دینجا ریڈ کردم و آی ڈی را کدام وقت پاس کرده میتنم د وقتی رن کردن آله اپلیکیشن رن کو و د یو آر ایل برشن امی پیرامیتر اساین کو آله ای رن میشا ویلکم ٹو ایس پی ڈاٹ نیٹ میسیج ڈسپلی میشا ای ڈسپلی شد آله ما میگم که امی ویلکم ٹو ایس پی ڈاٹ نیٹ دونجا د فنکشن شما یک پیرامیتر دادی سلیش هوم سلیش انفارمیشن स्लेश फॉर एग्जाम्पल 102 एक आई डी बशक्ल स्ट्रिंग मेतम नो ई 102 कनकेटिनेट में अमरे चिकन केटिनेट में अमरे इन्फॉर्मेशन मेथड क्लिक को नो बी बिनी 102 के ऐसा ई अमरे शान कनकेटिनेट शोदा. नेक्स्ट द चैप्टर मौजूद दस्ता इम द चैप्टर मौजूद दस्ता चितवीर एग्जीक्यूट कर दी इम मौजूद दस्ता दो मस्ता ट्रेस कर दाने वेबसाइट کہ شما چی تو امی ویب سائٹ خود ٹریس کردہ میں تنے کہ کدام کدام ایریا را ویزٹ کردین نو بخاطر ایزی بخاطر ٹریسنگ ویب کنفیگ فائل کیسا اور اوپن کو کہ دا ویب کنفیگ فائل تمام کنفیگریشن اپلیکیشن تان موجود میں باشا و دون جب بعد سسٹم ڈاٹ ویب امی ٹریسنگ کوڈ کیسا اینا را نوشتا کو نو بیان دینجا ویب ڈاٹ کنفیگ فائل موجود استا پورا ریڈ کو دینجا دا خیر بین ویب ڈاٹ کنفیگ فائل موجود استا دینجا سسٹم ڈاٹ ویب استا دا سسٹم ڈاٹ ویب ٹریسنگ کوڈ را استفادہ کو ٹریسا چکو ٹریسا انیبل کو و انیبلیٹی ایشا ٹرو بی گری دیگا اگر دا ہر پیج میں خیر کہ مکمل معلومات موجود باشا نو پیج آؤٹ کیسا اینا را بی گری ٹرو ایرا سیو کو ایرا سیو کدی آلے امی کنٹرولر تن رن کو کنٹرولر کے رن کری دیں جے دو میتھڈ داری یک انفارمیشن اسا یک انفارمیشن ٹو آر دویش کیا سینا را ویزٹ کو خواہ آلے بی بینی انا کو دام ایرر میتا ایرر دا ٹریس دیں جے دا کمانڈ موجود اسا بین بی بینیم کے ایرر چی اسا دا ویب کنفیگ خواہ دیں جے یک ٹریس ٹریس دینجا کلوز شدا ای اس کو جامع دا خا ای اشتباہ دینجا ٹائپ شدا بودا ازو خاطر دینجا ایرر دادا آلے ایران میں شا فار ایگزامپل یک چند کے صبر کو خا یک رن شدا یک پیج وزٹ کردم سلیش ہوم ہوم سلیش انفارمیشن ایرہ ویزٹ کدم دوم ویزٹ کو انفارمیشن ٹو رہ ویزٹ کو اور دویش پیجز رہ ویزٹ کدم آلی ٹریس کدم ویرم برے ٹریسنگ چیز صفحہ دمیشہ فائل ٹریس ڈاٹ اے ایکس ڈی ای صفحہ دمیشہ ایرہ کی رن کریں ای برتن میں کہ شمار فیلن کدام کدام ویب پیجز رہ ویزٹ کریں نبی بینی یک انفارمیشن ویزٹ کرده بودم یک انفارمیشن ٹو ویزٹ کرده بودم یک امو ڈیفالٹ ویزٹ کرده بودم
د ای پیج کې هم دم چې کدام ټایم مکمل معلومات شکه استه د انجا موجود هسته و ای ایکس ڈی چر دادم په خاطر کې امی ایکسټنشن د روټ ډاٹ کنفګ فایل کې برتن گفتم د اپ سٹارټ روټ دنج بي بي نه همو روټ اګنور کې بودا دنج فایل ایکسټنشن چی استا ای ایکس ڈی استا کې ای همو پات انفارمیشن برتن میتا پات انفارمیشن مینز مختلف پیجز موجود استا کدام کدام پیج را د کدام کدام وخت وزټ کړي ای بودا دوباره انټروډکشن آف او اس پی ڈاٹ نیٹ.